अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अली है और मेरी उम्र 25 साल है। मैं कराची में एक छोटी सी इमारत की चौथी मंजिल पर रहता हूँ। मेरी जिंदगी बहुत सादा है। सुबह दफ्तर, शाम को थोड़ी सी सैर और फिर अपने छोटे से कमरे की खामोशी। इसी इमारत की पहली मंजिल पर एक शरीफ फैमिली रहती है, जिन्हें सब लोग नगमा बाजी के नाम से पुकारते हैं। उनकी उम्र तकरीबन 37-38 साल होगी। वो नर्म मिजाज, बावकार और हमेशा धीमी आवाज में बात करने वाली खातून हैं। मैं उनसे ज्यादा बातचीत नहीं करता था, मगर सलाम दुआ और हल्की फुल्की खैरियत दरियाफ्त करना मामूल था। नगमा बाजी के शौहर अरसलान साहब बैरूने मुल्क मुलाजमत करते हैं। वो साल में एक बार ही आते हैं। बाकी सारा वक्त नगमा बाजी घर संभालती हैं और ज्यादातर अकेली ही रहती हैं। इनके कोई बच्चे नहीं हैं, इसलिए घर में ज्यादातर वक्त गहरी तन्हाई ही छाई रहती है। कभी कभार वो बालकनी में खड़ी नजर आ जाती हैं। सीढ़ियां उतरते हुए एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहती थीं, बेटा अली, कैसे हो? बस इतना सा ही हमारा तारुफ था। इस दिन जुमा था और मेरी हफ्तावार छुट्टी थी। मैं कमरे में बैठा यूट्यूब वीडियोस के लिए एक स्क्रिप्ट तैयार कर रहा था कि दरवाजे पर बहुत आहिस्तगी से दस्तक हुई। दरवाज़ा खोला तो सामने नगमा बाजी खड़ी थीं। उनके चेहरे पर हल्की सी संजीदगी थी, जैसे वो कुछ कहना चाह रही हों मगर अल्फाज का इंतखाब कर रही हों। अली बेटा, एक बात पूछनी थी, अगर तुम ज्यादा मसरूफ ना हो तो। इनकी आवाज़ में वही धीमापन था जो हमेशा मुझे अच्छा लगता था। मैंने मुस्कुराकर कहा, जी नगमा बाजी, फरमाइए। वो थोड़ी देर रुकीं और फिर नरमी से बोलीं, मैं आज हैदराबाद अपने मैके जा रही हूँ। अम्मी की तबीयत ज़रा नासाज है, कुछ ज़रूरी सामान ज़्यादा हो गया है। सोचा तुमसे कह दूँ, अगर तुम्हें कोई मसला ना हो तो बस अड्डे तक साथ दे दो। मैंने फ़ौरन कहा, जी बाजी, क्यों नहीं, मैं चलता हूँ। कहाँ जाना है? मैंने पूछा। हैदराबाद, मैं बस से जा रही हूँ, टैक्सी अभी नीचे आ गई है, उन्होंने आहिस्ता से जवाब दिया। मुझे ये जानकर हैरत भी हुई कि वो अकेली इतना लंबा सफ़र कर रही हैं और खुशी भी कि मुझे उनका साथ देने का मौका मिल रहा था। मैंने जल्दी से अपना मोबाइल, चार्जर और पर्स उठाया और बाहर निकला। बाजी पहले ही सीढ़ियाँ उतर रही थीं। मैंने उनका बड़ा सा सूटकेस थाम लिया। बाजी ने शुक्रिया कहा, अरे बाजी, ये क्या बात हुई, आप मुझे अपना ही समझें। हम दोनों टैक्सी में बैठे। टैक्सी का दरवाज़ा बंद हुआ तो बाजी ने एक लंबी सांस ली। शायद घर से निकलते ही उन्हें कुछ सुकून मिला था। मैंने उनके चेहरे की तरफ देखा। वो खामोश थीं, मगर उनकी आंखों में एक गहरी थकन और परेशानी नजर आ रही थी। बाजी, खैरियत, आप थोड़ी परेशान लग रही हैं, मैंने हिम्मत करके पूछा। वो चंद लम्हे मुझे देखती रहीं, जैसे सोच रही हों कि इस जवान से बात करूं या ना करूं। फिर आहिस्ता से बोली, अम्मी बीमार है अली, पिछले हफ्ते से तबीयत बहुत ख़राब है। मैं अकेले इतने सामान के साथ ट्रेन या टैक्सी में जाने से डर रही थी, इसलिए सोचा बस से चली जाती हूँ, मगर सामान ज्यादा था, तन्हा ले जाना मुश्किल हो जाता। मैंने सर हिलाया। आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं आपके साथ हूँ, अब आप आराम से जाएंगी, सब ठीक हो जाएगा। नगमा बाजी ने पहली बार नरमी से मुस्कुराकर कहा, अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटा। ये पहली बार था कि बाजी ने मेरे सामने इतनी नरमी और अपनेपन से बात की थी। मुझे एक अजीब सा एहसास हुआ, एक अपनायत का एहसास जिसे लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। जब हम बस अड्डे पहुंचे तो वही शहर की भीड़, शोर व गल और हर तरफ भगदड़ थी, मगर मेरी तवज्जो सिर्फ नगमा बाजी की तरफ थी कि उन्हें ज़्यादा चलना ना पड़े। मैंने उनके बैग संभाले और बस की तरफ ले गया। बाजी ने बार बार कहा, अली बेटा, बस कर लो, मैं ले लूंगी, मगर मैंने हंस कर कहा, बाजी, अगर मैं ये सामान ना उठाऊं तो मोहल्ले वाले मेरा मजाक ना उड़ाएंगे। वो हंस पड़ी और पहली बार उनकी हंसी मुझे अंदर तक महसूस हुई। हम दोनों बस में साथ वाली दो नशिस्तें लेकर बैठ गए, बाजी खिड़की वाली सीट पर और मैं उनके साथ। बस चलने लगी तो हल्की हल्की हवा बाजी के दुपट्टे को छू रही थी। वो खामोश थीं और खिड़की से बाहर देख रही थीं। मैं भी ज्यादा बात नहीं कर रहा था, लेकिन इस खामोशी में भी एक अजीब सी कशिश थी, जैसे हम दोनों एक दूसरे की मौजूदगी को खामोशी में महसूस कर रहे हों। कुछ देर बाद बाजी ने आहिस्तगी से पूछा, अली, तुम्हारी छुट्टी ज़ाया तो नहीं हो रही? बाजी, छुट्टी ज़ाया नहीं हो रही, अच्छे काम में लग रही है, और वैसे भी। मैं ज़रा रुका। मुझे सफ़र वैसे भी बहुत पसंद है। उन्होंने आंखों में हल्की सी हैरत के साथ देखा।
मुझे नहीं मालूम था कि तुम इतने अच्छे और पुरसुकून साथी साबित होगे। मैं हंस दिया। बाजी, आपने आजमाया ही कब था? उन्होंने शर्मीली सी मुस्कुराहट के साथ नजरें दूसरी तरफ कर लीं। बस थोड़ी देर और चली तो बाजी के दुपट्टे का एक कोना हल्का सा सरक कर मेरे बाजू पर आ गिरा। मैंने आहिस्ता से उसे हटाकर उनकी तरफ बढ़ाया। बाजी ने हाथ बढ़ाकर पकड़ लिया, मगर उसी लम्हे हमारा हाथ बहुत हल्के से एक दूसरे को छू गया। ये एक छोटा मगर अजीब सा लम्हा था। न मैंने अपना हाथ फौरन पीछे खींचा और न उन्होंने। बस एक लम्हे को हम दोनों रुक गए। बाजी ने फौरन नजरें झुका ली, जैसे कुछ छुपा रही हों। मैंने भी कुछ नहीं कहा, मगर मेरे दिल की धड़कन थोड़ी तेज हो गई थी। फिर बाजी ने बात बदलते हुए पूछा, अली, तुम घर पर अकेले रहते हो, मुश्किल नहीं होती? हाँ, कभी कभी, लेकिन मैं उनकी तरफ देखकर बोला, तन्हाई इंसान को बहुत कुछ सिखा भी देती है बाजी। बाजी के चेहरे पर वही उदासी उतर आई। हाँ, सच कह रहे हो, तन्हाई बहुत कुछ सिखाती है और बहुत कुछ अंदर से छीन भी लेती है। मैंने फौरन माहौल हल्का करने को कहा, बाजी, आप जो फूलों वाली खुशबू लगाती हैं, आज भी लगाई है? बाजी चौंक कर हंसी। अरे, तुम्हें कैसे पता चला? अब आप जाती हैं ना बालकनी में तो खुशबू आना शुरू हो जाती है। उन्होंने आहिस्ता से कहा, मैंने नहीं सोचा था कि कोई ध्यान भी देता होगा। कुछ चीजें खुद ही ध्यान खींच लेती हैं बाजी। बाजी ने दोबारा नजरें खिड़की से बाहर कर लीं, मगर मैं देख सकता था कि उनके चेहरे पर एक हल्की सी शर्मीली मुस्कान थी। सफर आहिस्ता आहिस्ता गुजरता गया, बस झटके खाती हुई आगे बढ़ रही थी। थोड़ी देर बाद बाजी ने थकावट की वजह से अपना सर सीट के साथ टिका दिया। कुछ देर बाद इनका सर एक तरफ हल्का सा झुका और आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ आ गया। मैंने कोई हरकत ना की कि कहीं वो जाग ना जाएं। फिर बाजी का सर मेरे कंधे पर ठहर गया, बहुत हल्के से, जैसे हवा का झोंका हो, मगर गर्म। मैं बिल्कुल खामोश बैठा रहा। मेरा दिल पूरी रफ्तार से धड़क रहा था। ये कोई गलत लम्हा नहीं था, बस एक थकावट भरा सफ़र और एक अचानक सी कुर्बत, मगर उसकी शिद्दत मैं बयान भी नहीं कर सकता। बाजी ने नींद में हल्की सी करवट बदली। उनका हाथ मेरे बाजू पर जा पड़ा। मैंने सर जरा झुकाया तो उनके बाल मेरे गाल से छू गए। मेरी सांसें बेतरतीब होने लगीं। पूरा माहौल खामोश था, मगर मेरे अंदर जैसे एक भारी सी लहरें उठ रही थीं। मैंने आहिस्ता से अपने हाथ से बाजी के सर को सहारा दिया ताकि उनकी गर्दन तकलीफ न करे। वो जरा सी मुस्कुराईं, शायद गहरी नींद में या शायद मुझे महसूस करके। ये पहली बार था कि बाजी मुझ पर इतनी करीब थीं। ये कुर्बत जिस्मानी नहीं थी, ये जज्बाती थी, सादा और दिल पर गहरा असर छोड़ने वाली। तकरीबन 15-20 मिनट बाद बाजी जाग गईं। वो चौंक कर सीधी हो गईं। अली, मैं सो गई थी। जी बाजी, थोड़ी देर, थकावट होगी। उन्होंने शर्मिंदगी से कहा। ओ खुदाया, मेरा सर तुम्हारे कंधे पर था, तुमने जगाया क्यों नहीं? मैंने नरमी से कहा, बाजी, आपको आराम की जरूरत थी, मैंने सोचा रहने देता हूँ। बाजी ने धीरे से कहा, शुक्रिया, तुम बहुत अच्छे हो अली। मैंने बस मुस्कुराकर जवाब दिया, आपका ख्याल रखना अच्छा लगता है बाजी। बाजी ने कुछ न कहा, मगर उनकी आंखों में शुक्रगुजारी से ज्यादा कुछ और भी था, कुछ जो लफ्जों में बयान नहीं होता मगर महसूस जरूर होता है। सफर जारी था, मगर हम दोनों के दरमियान अब कुछ बदल चुका था। बाजी चंद लम्हे खामोश बैठी रहीं, जैसे खुद को संभाल रही हों और शायद इस बेसाख्ता कुर्बत का मतलब समझ रही हों। मैंने भी नज़र दूसरी तरफ रख ली ताकि उन्हें कोई झिझक न हो। बस की रफ्तार मुसलसल थी, मगर हमारे दरमियान बहने वाली कैफियत आहिस्ता आहिस्ता बदल रही थी। कुछ देर बाद बाजी ने आहिस्तगी से पानी की बोतल मेरी तरफ बढ़ाई। अली, पानी पी लो, मौसम गर्म है। मैंने बोतल पकड़ ली, मगर जैसे ही ली हमारे हाथ फिर हल्के से टकराए। बाजी ने फौरन हाथ पीछे खींचा, मगर मैंने महसूस किया कि इस बार उनके चेहरे पर वो घबराहट नहीं थी जो पहले होती थी। उसमें एक नरमी थी, जैसे वो इस छूने को इतना गैर मुतवक्के नहीं समझ रही थीं। मैंने बोतल वापस करते हुए कहा, बाजी, आप भी पी लें, आपकी आवाज़ भी कुछ भारी लग रही है। उन्होंने थोड़ी देर सोचने के बाद एक घूंट लिया और फिर पर्स से एक छोटा सा रुमाल निकालकर अपना माथा साफ किया। अली बेटा, इन्होंने जैसे कुछ कहना शुरू किया, मगर फौरन रुक गईं। नहीं, छोड़ो, कुछ नहीं। मैंने नरमी से कहा, बाजी, आप बात करें, अगर दिल में कुछ है तो कह दें, सफ़र में दिल हल्का हो जाता है। उन्होंने मेरी तरफ ऐसी नज़र से देखा जैसे दिल ने एक पल के लिए हार मान ली हो। अली, मुझे कभी कभी लगता है कि मैं बहुत अकेली हूँ, सबके दरमियान रहकर भी अंदर से खाली हूँ।
میں نے آہستہ سے کہا، میں سمجھ سکتا ہوں باجی، انسان اندر سے ٹوٹ بھی سکتا ہے چاہے باہر سے مضبوط لگے۔ باجی نے ایک گہری سانس بھری۔ زندگی ہمیشہ ویسی نہیں رہتی جیسی ہم سوچتے ہیں، کچھ رشتے بس نام کے رہ جاتے ہیں۔ اس ایک جملے نے مجھے بہت کچھ سمجھا دیا۔ شاید باجی کے شوہر کے ساتھ سب ٹھیک نہیں تھا، شاید ان کی تنہائی صرف جسمانی نہیں جذباتی بھی تھی۔ میں نے ان کی طرف دیکھا۔ اگر کبھی بات نہ کرنی ہو پھر بھی میرا سمجھ لینا کافی ہے باجی، آپ نے کم از کم مجھے تو تنہا نہیں پایا اس سفر میں۔ باجی کے چہرے پر نرم سی مسکان آ گئی۔ ہاں علی، تم واقعی اچھے ساتھی ثابت ہوئے۔ بس آگے بڑھتی رہی، کچھ لوگ سوار ہوئے، کچھ اتر گئے، مگر ہم اپنی ہی دنیا میں تھے۔ ایک جگہ بس چند منٹ کے لیے رکی۔ باجی نے کہا، علی ذرا میرے لیے پانی کی ایک بوتل لے آؤ، تھوڑا حلق خشک ہو رہا ہے۔ میں اترا، بوتلوں کا ایک چھوٹا پیک خریدا اور جلدی سے واپس آیا۔ جیسے ہی میں آیا، باجی مجھے ہی دیکھ رہی تھیں، شاید انہیں بھی میرے واپس آنے کا انتظار تھا۔ میں نے چائے پکڑی، انہوں نے کپ تھام کر کہا، علی تم مجھے ویسے نہیں لگتے جیسے باقی لڑکے ہوتے ہیں، تم میں ایک سکون ہے، ایک بھروسہ۔ میں نے نرمی سے کہا، باجی شاید اسی لیے میں آپ کے سامنے خود کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتا، جیسا ہوں ویسا ہی ہوں۔ باجی نے آہستہ سے مسکرا کر چائے کا ایک گھونٹ لیا۔ ان کے ہونٹوں پر وہی گرم مسکراہٹ تھی جو دل کو ساکت کر دیتی ہے۔ بس دوبارہ چلنے لگی، مگر اب ماحول پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ ہم دونوں کے درمیان اب ایک خاموش مگر واضح ربط تھا۔ کچھ دیر بعد باجی نے اپنا سر سیٹ کے پیچھے ٹکا کر کہا، علی کبھی کبھی لگتا ہے انسان کے دل میں جو کمی ہوتی ہے وہ کسی اجنبی کے ہاتھوں پوری ہو جاتی ہے۔ میں نے آہستہ سے پوچھا، اور آپ کے دل کی کمی کیا آج کچھ بھر رہی ہے؟ باجی نے آہستگی سے میری طرف دیکھا، ایک ہلکی سی سانس لیتے ہوئے بولی، ہاں شاید، مجھے نہیں معلوم یہ کیا ہے، مگر تمہارے ساتھ جو سکون ہے وہ برسوں میں نہیں ملا۔ میں نے اپنی انگلیاں ان کے ہاتھ پر ہلکی سی حرکت دی۔ باجی نے ہاتھ نہیں کھینچا بلکہ تھوڑا مضبوطی سے تھام لیا۔ باجی کبھی کبھی دل کسی کو خود ہی چن لیتا ہے بغیر وجہ بتائے۔ باجی نے نظریں جھکا لیں۔ ہاں، دل وجوہات نہیں پوچھتا، بس مان جاتا ہے۔ بس میں ہلکی ہلکی خاموشی پھیل گئی۔ باجی نے کھڑکی کا شیشہ تھوڑا سا کھولا تو باہر سے ٹھنڈی ہوا اندر آئی۔ دوپٹہ ہوا سے ہلکا سا اڑ کر میرے بازو کو چھو گیا۔ اس بار انہوں نے اسے ہٹایا بھی نہیں۔ باجی نے آہستہ سے کہا، کبھی کبھی لگتا ہے اس عمر میں دل کو قابو کرنا چاہیے، مگر آج لگتا ہے دل نے میری نہیں سنی۔ میں نے آہستگی سے جواب دیا، باجی دل کی آواز سن لینا غلط نہیں ہوتا، خاموشی میں بڑھتے رشتے کبھی کبھی زندگی بھر کا سکون بن جاتے ہیں۔ باجی نے آنکھیں بند کر لیں، جیسے ان لفظوں کو دل میں محفوظ کر رہی ہوں۔ بس ایک موڑ پر پہنچی تو باجی ذرا جھک کر بیٹھ گئیں۔ میں نے فوراً پوچھا، باجی طبیعت ٹھیک ہے؟ ہاں علی، بس تھوڑا چکر آیا تھا، صبح سے کچھ کھایا نہیں۔ میں نے فوراً اپنا بیگ کھول کر ان کے لیے چاکلیٹ نکالی۔ یہ کھائیں باجی، شوگر لو لگ رہی ہے۔ باجی نے تکلیف میں بھی مسکرا کر چاکلیٹ پکڑی۔ تم تو ہر مشکل کا حل لے کر چلتے ہو، اب آپ کے لیے تو ضرور باجی۔ انہوں نے چھوٹا سا ٹکڑا کھایا تو رنگت واپس آنے لگی، پھر آہستہ سے میرا بازو تھام لیا۔ یہ ایسے ہی تھامے رکھو علی، جب تک ٹھیک نہ ہو جاؤں۔ میں نے بغیر کسی جھجک کے اپنا بازو ان کے گرد تھوڑا سا مضبوط کیا۔ باجی نے سر میرے کندھے پر رکھ دیا، مگر اس بار یہ بے اختیار نہیں تھا، یہ مکمل اعتماد کے ساتھ تھا۔ بس کے شیشے کے پار سڑک لمبی ہوتی جا رہی تھی، مگر باجی کا سر میرے کندھے پر رکھے جیسے وقت رک گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد باجی نے دھیمے لہجے میں کہا، علی تمہیں معلوم ہے جب میں تمہارے کندھے پر سر رکھتی ہوں تو ایسا لگتا ہے جیسے برسوں کی تھکن اتر رہی ہو۔ میں نے سر ہلایا۔ باجی آپ کے لیے میرا کندھا ہمیشہ موجود ہے۔ باجی نے آنکھیں بند رکھتے ہوئے کہا، علی اگر یہ سفر اور لمبا ہو جائے تو شاید میں برا نہ مانوں۔ میں نے جواب دیا، مجھے بھی نہیں باجی، میں چاہوں گا کہ سفر ختم ہی نہ ہو۔ باجی نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ جیسے خود سے شرماتے ہوئے کہا، تم عجیب لڑکے ہو، دل باتیں کرنے لگتا ہے تمہارے پاس آ کر۔ باجی کبھی کبھی صحیح انسان مل جائے تو دل خود ہی کھل جاتا ہے۔ بس ایک اگلے سٹاپ پر پہنچی تو دو لوگ درمیان کی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ باجی نے ذرا قریب ہو کر بیٹھنا چاہا، جگہ کم تھی۔ میں نے آہستہ سے ان کی طرف سرک کر
انہیں جگہ دی اور اپنا ہاتھ اپنی ران پر رکھ دیا، مگر باجی نے ایک لمحے بعد وہی ہاتھ تھام لیا، کھلے عام، بغیر کسی ہچکچاہٹ کے۔ باجی کے اس عمل میں ایک اعلان تھا کہ اب یہ قربت صرف سفر کی مجبوری نہیں رہی بلکہ ان کی خواہش بھی تھی۔ میں نے آہستگی سے ان کے ہاتھ کے اوپر اپنا دوسرا ہاتھ رکھ دیا۔ باجی نے ہلکی سی سسکی بھر کر نظریں نیچے کر لیں۔ علی، میں نہیں جانتی اس سفر کے بعد کیا ہوگا، مگر یہ لمحے بہت خاص ہیں۔ باجی، جو لمحہ سچا ہو وہ کبھی بیکار نہیں جاتا۔ باجی نے دھیرے سے سر ہلا دیا۔ ہاں، تم ٹھیک کہتے ہو۔ بس شہر کے قریب آنے لگی، دکانیں، ہورڈنگز، روشنیاں سب نظر آنے لگیں۔ باجی نے آہستہ سے اپنا دوپٹہ ٹھیک کیا مگر ہاتھ میری گرفت سے باہر نہیں نکالا۔ کچھ دیر بعد انہوں نے سر اٹھا کر کہا، میں چاہتی ہوں جب ہم اتر کر باہر جائیں تو پلیز میرے ساتھ ہی رہنا، اکیلی ہونے کا احساس آج نہیں چاہتی میں۔ میں نے نرمی سے کہا، آپ کے ساتھ ہی رہوں گا باجی، آپ کی اجازت کے بغیر کہیں نہیں جاؤں گا۔ باجی نے آہستہ سے شکریہ کہا، مگر اس شکریہ میں ایک عورت کا وہ اعتماد تھا جو کسی مرد پر برسوں میں کہیں جا کر آتا ہے۔ بس اپنا آخری موڑ کاٹ رہی تھی، باجی نے میرا ہاتھ تھامے رکھا، پھر دھیرے سے اپنی انگلیاں میری انگلیوں میں گہری اتار دیں جیسے وہ کہہ رہی ہوں مجھے مت چھوڑنا، اور میں نے بھی مضبوطی سے جواب دیا، کبھی نہیں۔ بس کے دروازے کھلے اور باہر روشنی کی کرنیں ہم پر پڑیں۔ میں نے باجی کا ہاتھ اب بھی تھامے رکھا اور وہ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے میرے ساتھ باہر نکلیں۔ ہوا میں بارش کی خوشبو تھی، زمین ابھی نم تھی اور یہ منظر ہمارے اندر ایک سکون بھر رہا تھا جو لفظوں میں بیان کرنا مشکل تھا۔ باجی نے ایک لمحے کے لیے رک کر کہا، علی، تم میرے ساتھ آؤ گے؟ بس کے باہر اکیلی جانا نہیں چاہتی۔ میں نے مسکرا کر کہا، جہاں بھی جائیں آپ کے ساتھ ہی چلوں گا۔ ہم سڑک کنارے قدم بڑھاتے رہے اور ہر قدم کے ساتھ یہ احساس مضبوط ہوتا گیا کہ یہ لمحے ہمارے لیے بہت خاص ہیں۔ باجی کبھی کبھی میری طرف دیکھتی، کبھی اپنے دوپٹے کو ہاتھوں سے درست کرتی، مگر ہاتھ کبھی نہیں چھوڑتی۔ میں نے بھی آہستہ سے اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں مضبوط کیا تاکہ وہ سکون محسوس کریں۔ چند لمحوں بعد ہم ایک چھوٹے سے کیفے کے پاس پہنچے۔ باجی نے کہا، چلو تھوڑی دیر بیٹھ کر چائے پی لیتے ہیں۔ ہم اندر گئے اور ایک خالی میز پر بیٹھ گئے۔ باجی نے آہستہ سے کہا، علی، تم نے آج تک جو بھی میرے لیے کیا وہ شاید میں کبھی نہ بھول سکوں۔ میں نے ان کی طرف دیکھا، باجی، یہ سب میں نے اپنی خوشی سے کیا، آپ کے لیے سکون اور خوشی بس یہی کافی ہے۔ باجی نے سر ہلایا اور چائے کا گھونٹ لیا۔ میں نے بھی کپ اٹھایا مگر باجی کی نظروں نے مجھے کھینچ لیا۔ وہ خاموشی میں بس مجھے دیکھتی رہیں اور میں محسوس کر رہا تھا کہ یہ خاموشی بھی ایک قسم کی بات ہے جس میں سب کچھ کہہ دیا گیا ہے۔ چائے ختم ہوئی، ہم باہر نکلے۔ باجی نے کہا، اب گھر چلیں۔ میں نے ہلکا سا سر ہلایا، جی باجی، آپ کی مرضی۔ سڑک کنارے چلتے ہوئے باجی کا ہاتھ میرے ہاتھ میں تھامے رہا۔ ہم دونوں کے درمیان اب وہ فاصلے نہیں تھے جو پہلے تھے۔ بس کے اندر جو خاموش قربت تھی وہ باہر بھی ہمارے ساتھ آئی تھی۔ اب لفظوں کی ضرورت نہیں تھی، بس احساس کافی تھا۔ گھر کے قریب پہنچ کر باجی نے مجھے غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، علی، آج کے بعد ہم دونوں کو یہ یاد رکھنا ہوگا کہ یہ رشتہ احترام کے ساتھ ہی چلتا رہے۔ میں نے جواب دیا، باجی، ہمیشہ آپ کا احترام ہر لمحہ کروں گا۔ باجی نے مسکرا کر کہا، تم واقعی بہت اچھے ہو۔ ہم گھر کے دروازے کے پاس پہنچے۔ باجی نے اپنا بیگ پکڑا، پھر میری طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں وہی اعتماد اور نرمی تھی جو پورے سفر میں قائم رہی۔ وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، شکریہ آج کے لیے۔ میں نے بھی مسکرا کر جواب دیا، باجی، یہ دن اور یہ لمحے ہمیشہ یاد رہیں گے۔ باجی نے آہستگی سے دروازہ کھولا اور اندر چلی گئیں۔ میں باہر کھڑا رہا مگر میرا دل مطمئن تھا۔ بس کا سفر ختم ہوا مگر ہماری کہانی ایک نئی شکل میں آگے بڑھ گئی تھی۔ میں نے اپنے ہاتھ کو دیکھ کر مسکرایا اور دل میں سوچا، کچھ رشتے لفظوں کے محتاج نہیں ہوتے، بس احساسات سے جڑ جاتے ہیں اور یہی سب سے خوبصورت رشتہ ہے۔ اسی لمحے میں نے فیصلہ کیا کہ چاہے زندگی میں کتنی ہی مشکلات ہوں، باجی کے لیے، اس تعلق کے لیے میں ہمیشہ وہی سکون، وہی اعتماد اور وہی قربت برقرار رکھوں گا۔